अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम 10th का नया टॉपिक शुरू करेंगे, नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी। प्यारे बच्चों, आज हम ये नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी। डेमोक्रेसी का मतलब आपको मालूम ही है, यानी आपने 9th में भी पढ़ा है डेमोक्रेसी का क्या मतलब है। और रही बात डाइवर्सिटी की, पहले मैं आपको थोड़ा बताऊंगा डेमोक्रेसी के बारे में। द इंग्लिश वर्ड डेमोक्रेसी इज डिराइव्ड फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड्स डेमोस एंड क्रिटिक्स और क्रिटिकस। डेमोस मीन्स क्राउड एंड क्रिटिक और क्रिटास मीन्स पावर। डेमोक्रेसी इज ए रूल बाय मेजॉरिटी ऑफ द पीपल। यह थोड़ा सा मैंने आपको बताया डेमोक्रेसी के बारे में। अब हम बात करेंगे डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी का मतलब होता है बहुत सारी अलग अलग टाइप की चीज़ें, यानी कि ये चैप्टर का नाम ही है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी। डेमोक्रेसी आपने 9th में भी पढ़ा है। डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? डेमोक्रेसी पावर होती है, और डाइवर्सिटी का मतलब होता है बहुत सारी अलग अलग टाइप की चीज़ें। इस चैप्टर में हम यही पढ़ने जा रहे हैं, लोग कितने डाइवर्स हैं और डेमोक्रेसी कैसे इतने डाइवर्स लोगों से डील करती हैं, ये हमने पढ़ना है। इस बारे में हम एक कहानी पहले पढ़ेंगे, ये हमारी बुक पर भी है। 1968 मैक्सिको ओलंपिक्स की Mexico, an important landmark in the history of civil rights movement in the United States. These represent the medal ceremony of the 200 meters race in 1968 Olympics held at Mexico City। यानी कि ये हमने पढ़ना है मैक्सिको सिटी में जो 1968 मैक्सिको ओलंपिक्स चल रहे थे, गेम्स चल रहे थे, जब दो पर्सनस को इनाम लेना था। एक का नाम था टॉमी स्मिथ और दूसरे का नाम है जॉन कार्लोस। उन्होंने 200 मीटर्स जो रेस उन्होंने जीती है, इस बारे में जब उन्हें इनाम से नवाजा गया है, जब उन्हें इनके जूते नाम पहनना, उन्होंने अपने जूते नहीं पहने हैं और उन्होंने ब्लैक सॉक्स वेयरिंग ऑफ ब्लैक सॉक्स पहने हुए आए हैं इनाम हासिल करने के लिए। हमने इस बारे में पढ़ना है कि जब ये 200 मीटर्स रेस उन्होंने जीती 1960 में मैक्सिको ओलंपिक्स में, हाँ, जब उन्हें इनाम लेना है तो उन्होंने ये चीज़ें क्यों की हैं। एक का नाम था टॉमी स्मिथ और दूसरे का नाम था जॉन कार्लोस। इनके जूते नाम पहनना ब्लैक लोगों की गरीबी दिखाता है, यानी कि जब उनके साथ वहाँ पर अत्याचार हो रहा था, इनसे यानी कि डिफरेंसेस बरताए जा रहे थे, इन लोगों को कमतर समझा जा रहा था, इनमें डिफरेंसेस पैदा हो रही थी। जब उन्हें इनाम लेना था तो इनाम के वक्त उन्होंने एक चीज़ किया कि वो जूतों के बगैर आए और उन्होंने ब्लैक यानी कि विदाउट शूज़ वेयरिंग ऑफ ब्लैक सॉक्स। और ये इसका मतलब है, ये इंडिकेट करता है इनके जूते नाम पहनना ब्लैक लोगों की गरीबी दिखाता हैं, यानी कि हम इस मुल्क में कितने गरीब हैं, हमारे साथ कितनी नाइंसाफ़ी हो रही है, हमारे साथ कितने डिफरेंसेस पैदा किए जा रहे हैं। उन्होंने इस इनाम के वक्त ये चीज़ें दिखाई और उन्होंने एक ने मुट्ठी बंद करके रखी है, यानी कि ये मुट्ठी बंद करना ब्लैक लोगों की यूनिटी रिप्रेजेंट करता था, यानी कि उन्होंने मुट्ठी बंद करके, और उन्होंने शुरुआत में ही कहा कि ये लड़ाई हम इक्वलिटी के लिए लड़ने जा रहे हैं, यानी कि हर एक के लिए इंसाफ होना चाहिए, हर एक बराबर होना चाहिए। जिस तरह हमने भी पहले चैप्टर में भी पढ़ा है, यानी कि पहले चैप्टर में हमने पढ़ा है, in the last chapter we saw how power can be distributed to accommodate linguistic and religion diversities। हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा है, but language or religion are not the only features that give a distinct identify to the people. Sometimes people also identify themselves and relate with others on the basis of their physical appearances, class मतलब religion, gender, caste, tribute, etc. In the chapter we study democracy responds to social differences
ڈویژنس اینڈ ان ایکولٹیز. ان لوگوں نے اس وقت یہی احتجاج انہوں نے یہ طریقہ کیا احتجاج درج کرنے کا کہ کیا فزیکل اپرنسز جو کلاس, ریلیجن, جینڈر, کاسٹ, ٹریبیوٹ ایٹسٹرا. In this chapter we study how democracy responds to social differences, divisions and inequalities. We begin an example of public expression of social divisions. یعنی کہ جو ہمیں لوگوں کے درمیان جو سوشل ڈویژنز پیدا کیے جا رہے ہیں, ڈفرینسز پیدا کیے جا رہے ہیں, ڈویژنز پیدا کیے جا رہے ہیں, ان ایکولٹیز پیدا کیے جا رہے ہیں, ہم نے اس چیپٹر میں یہی سمجھنا ہے, ہم نے اس چیپٹر میں یہی پڑھنا ہے, کیونکہ یہ ہمیں چیپٹر کا آغاز ہی ہے ڈیموکریسی اینڈ ڈائیورسٹی. اس میں ہم نے یہی پڑھنا ہے کہ ریلیجن, کاسٹ, جینڈر, tribute. In this chapter we study how democracy responds to social differences. یعنی کہ ڈیموکریسی کے ذریعے, جمہوریت کے ذریعے کیا ان چیزوں کا خاتمہ ہو جائے گا جو ڈویژنز پیدا ہو رہی ہیں, جو ان ایکولٹیز پیدا ہو رہی ہیں, جو ڈفرینسز پیدا ہو رہی ہیں. آف ایگزامپل آف ایکسپریشن آف سوشل ڈویژنز, جو ہم لوگوں کے درمیان سوشل ڈویژنز پیدا ہو رہے ہیں. وی کین ڈرا سم جنرل لیسنز اباؤٹ ہاؤ سوشل ڈفرینسز کین ٹیک اے ویریس فارمز. یعنی کہ جو ہم نے سوشل ڈفرینسز پیدا کیے ہیں, جو ہم نے مختلف طریقے پیدا کیے ہیں, مختلف چیزیں پیدا کیے ہیں انسانیت میں, جس سے ہم نے سوشل ڈفرینسز پیدا کیے ہیں, چاہے کلر کے بنیاد پر, چاہے کلاس کے بنیاد پر, چاہے ریلیجن کے بنیاد پر, چاہے جینڈر کے بنیاد پر, چاہے کاسٹ کے بنیاد پر, جو ہم ڈفرینسز پیدا کیے, کیا ہم ان چیزوں کا خاتمہ کریں گے, کر سکیں گے. We them draw some general lessons about how social differences can take various forms. We them turn how to democratic politics affected and it is affected by these social diversities. کیا ہم ان سوشل ڈائیورسٹیز کا خاتمہ کریں گے, یعنی کہ جمہوری طریقے کے ذریعے, جمہوری فارمز کے ذریعے کیا ہم ان سوشل ڈفرینسز کا خاتمہ کریں گے, جو ہم نے کن چیزوں کے بنیاد پر, چاہے وہ کاسٹ کے بنیاد پر کیے, چاہے وہ ریلیجن کے بنیاد پر کیے, چاہے وہ جینڈر کے بنیاد پر کیے, چاہے اور چیزوں یعنی کہ پور اور رچ کے درمیان جو ہم ڈفرینس پیدا کر رہے ہیں, کلر کے درمیان جو ہم ڈفرینس پیدا کر رہے ہیں, امیر اور غریب یعنی کہ طاقتور اور کمزور کے درمیان جو ہم ڈفرینسز پیدا, کیا ہم ان چیزوں کا ڈیموکریٹک فارمز کے ذریعے, ڈیموکریسی کے ذریعے کیا ہم ان چیزوں کا خاتمہ کریں گے. یہی ہم نے اس ڈیموکریسی اینڈ ڈائیورسٹی میں پڑھنا ہے. یہ چیپٹر کے آغاز میں انٹروڈکشن میں نے آپ کو دیا, ڈیموکریسی اینڈ ڈائیورسٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے. ڈیموکریسی کا مطلب آپ نے 9th میں بھی پڑھا ہے. ڈیموکریسی, in a democracy people identifies and relates themselves with others or many bases like physical appearances, gender, caste, class, tribute, religion وغیرہ. Society is divided or many basic like inequalities. جس طرح ہم نے سوسائٹی کو ڈفرینٹ چیزوں میں بانٹا ہے, مثلاً سوسائٹی از ڈیوائڈیڈ ان مینی بیسز لائک انیکولٹیز, کاسٹ کے بنیاد پر, کلاس کے بنیاد پر, ریلیجن کے بنیاد پر, ویلتھ کے بنیاد پر ایٹسٹرا. سو دیر از سوشل ڈویژنس آف اور سوسائٹی اینڈ دس ڈویژن ہیز مینی فارمز. یعنی کہ مختلف فارمز میں ہم یہ طریقے استعمال کر رہے ہیں. اب ہم نے اس میں آگے پڑھنا ہے کیا جمہوری فارمز کے ذریعے, ڈیموکریٹک فارمز کے ذریعے کیا ہم ان چیزوں کا خاتمہ کریں گے. کل سے ہم انشاءاللہ یہ پڑھیں گے. شکریہ.